बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इन दिनों वतन अज़ीज़ सोहनी धरती पाकिस्तान में एक फितना फिर से सर उठाता हुआ दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान में नामूसे सहाबा के नाम पर एक बिल पेश करके, बल्कि बिल को पास करवा के पाकिस्तान के अंदर मजहब के नाम पर दहशतगर्दी का बाजार गर्म करने की फिर से साजिश की जा रही है। मैं पाकिस्तान के अंदर तमाम बसने वाले अफराद को सिर्फ और सिर्फ आईने पाकिस्तान की अमलदारी और पासदारी की तरगीब देता हूँ, जिस तरह मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान ने हमेशा वसी तर मुल्की और कौमी मफाद की खातिर 100 जनाजों पे खड़े होके इस मुल्क को मजबूत मुस्तहकम करने के लिए हमेशा अपना किरदार अदा किया है। लेकिन वो लोग जिन्होंने क़याम पाकिस्तान के वक्त पाकिस्तान को काफिरस्तान कहा और बानी पाकिस्तान हजरत मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह को काफिर आजम कहा, आज उनकी औलादें इस धरती पाकिस्तान को मजबूत, खुशहाल और मुस्तहकम होता हुआ नहीं देख सकती, बल्कि वो इसकी खुशहाली और इस्तेहकाम पर खौफजदा हैं। लिहाजा उन्होंने एक बार फिर से मजहब के नाम पर कौम को एक दूसरे से मुतहारब करके एक दूसरे के सामने ला खड़ा किया है। लेकिन खुदाए जुल जलाल के नाम पर मुमलकत खुदादाद जब कायम हुई तो बानी पाकिस्तान हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जिस जज्बे और इन हमाक के साथ इस कौम को या इस कौम की क़यादत को मुज्तमे किया, इकट्ठा किया, मुत्तहिद किया और मुनज़्ज़म करके उन्होंने जो कौमी वहदत की बात की थी, आज फिर से हमें चाहिए कि हम कायद आज़म के उस फिक्र अंगेज पैगाम को अपने लिए मशाले राह बनाते हुए बाहमी गिरोही और मजहबी इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए अपने अपने अकीदे पे कायम रहते हुए और एक दूसरे के अकायद और नज़रियात का एहतराम करते हुए पाकिस्तान के अंदर मजहबी तौर पे आज़ादाना और ज़िंदगी गुजारने का अहद करें। ये मुतनाज़े बिल जो पास करा के एक शरपसंद अंसर ने, जो सेनेट का रुकन है, मेरी मुराद जमात इस्लामी के मौलवी मुश्ताक अहमद और अब्दुल अकबर चित्राली, इन दो अफराद ने पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की है और उन्होंने पाकिस्तान को एक बार फिर से मजहबी और फिरका वाराना आग की तरफ धकेलने की नाकाम कोशिश की है। लेकिन हम ये कभी नहीं होने देंगे। हम पाकिस्तान बनाने वाले हैं और हम ही पाकिस्तान बचाने वाले हैं। हमारी मुंतशिर क़यादत मुत्तहिद हो चुकी है। शिया उलमा कौंसिल पाकिस्तान अल्लामा साजिद अली नकवी की क़यादत में, मजलिस वहदत मुस्लिमीन के अल्लामा राजा नासिर अब्बास की क़यादत में, अल्लामा हुसैन मुकद्दसी तहरीक नफाज फ़िक़्ह जाफरिया समेत तमाम छोटी बड़ी मजहबी जमातें, शिया जमातें मुत्तहिद और मुनज़्ज़म हैं। महराब और मिंबर के दरमियान फासले ख़त्म हो चुके हैं। ज़ाकिरीन उलमा के साथ कंधे से कंधा मिला के वसी तर कौमी मफाद की खातिर इकट्ठे हैं और इसी तरह मैं उम्मीद करता हूँ कि ज़ाकिरीन के जज्बा खैर सगाली को कदर की निगाह से देखते हुए उलमा क़यादत भी, यानी कि साहिबान महराब भी साहिबान मिंबर के साथ वसी तर मुल्की और कौमी मफाद की खातिर एक दूसरे की तरफ पेशकदमी करके एक बड़ा मकसद
حاصل کریں گے۔ ان دنوں پاکستان کے اندر بسنے والے شیعان علی کی قومی وحدت جو ہے اس کی اہم ضرورت ہے، ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے اور محراب اور منبر کے درمیان فاصلے ختم ہونے چاہیے۔ میں ذاکرین، واعظین، خطبہ اور صاحبان منبر کی طرف سے صاحبان محراب کو اور شیخ محسن نجفی صاحب، علامہ حافظ ریاض حسین نجفی صاحب، قائد محترم علامہ سید ساجد علی نقوی صاحب، سب کو یقین دلاتا ہوں کہ صاحبان محراب کے ساتھ ہمیشہ صاحبان منبر موجود رہیں گے اور ان کے کندھے سے کندھا ملا کے آئندہ لاہ عمل میں شامل ہوں گے۔ لیکن میں علامہ سید ساجد علی نقوی صاحب سے ایک دست بستہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ لاہور میں ایک فتنہ ہے جس کا نام ہے حافظ کاظم رضا نقوی۔ اس نے گزشتہ سال یعنی کہ امسال محرم الحرام کے موقع پر صاحبان منبر پر پابندیاں لگوا کر ان کی عزاخانوں کی رونقوں کو پامال کرنے کی ایک گھنونی سازش کی ہے۔ میں حافظ کاظم رضا کو پاکستانی شیعہ قوم کا ایک وہ شرپسند فتنہ سمجھتا ہوں کہ جس کی در پردہ جو تانے بانے ہیں وہ مولوی جواد نقوی کے ساتھ ملتے ہیں، اور میں جواد نقوی اور حافظ کاظم رضا نقوی کو باہم متحد اور اکٹھے سمجھتا ہوں۔ اسی طرح میں علامہ سید ساجد علی نقوی کی قیادت میں اور ان بزرگ علماء کی قیادت میں، شیخ محسن نجفی صاحب اور علامہ حافظ ریاض نجفی صاحب کی قیادت میں جو ملک گیر کنونشن ہونے جا رہا ہے علماء و ذاکرین کا، اس کی اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے ہوگا کہ حافظ کاظم رضا جیسے فتنے کے ساتھ لا تعلقی کریں، کیونکہ حافظ کاظم رضا نے امسال لاہور میں محرم میں عزت مآب ذاکرین پر پابندی لگوا کر پھر اپنے نمائندوں کے ذریعے ان کو ہراساں کر کے یہ کہا کہ آپ کی پابندی ہم ہٹوا دیتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رات کے اندھیرے میں کچھ معاملات طے کر لیں۔ میں علامہ سید ساجد علی نقوی سے، علامہ حافظ ریاض حسین نجفی سے اور شیخ محسن نجفی صاحب سے امید کرتا ہوں کہ آپ حافظ کاظم رضا نقوی کو اپنے ساتھ الگ کریں گے۔ اگر آپ اس کو الگ نہیں کرتے تو آپ امید نہ رکھیے گا کہ ذاکرین، خطبہ، واعظین آپ سے متصل ہوں یا آپ کے علماء کنونشن کو کامیاب بنوانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن میری مختلف ذاکرین سے، صاحبان منبر سے گفتگو ہوئی ہے اور میں نے ان کو کسی حد تک آمادہ کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ حافظ کاظم رضا اپنے آپ کو ساجد نقوی کا نمائندہ خصوصی کہتا ہے، لہٰذا اس نے ہم پر پابندیاں لگوائی ہیں اور ہم ایسے لوگوں کے ساتھ کبھی بھی بیٹھنے سے قاصر ہیں اور ہم کبھی بھی نہیں بیٹھیں گے جو شیعہ قوم کے صاحبان منبر پر خود سے پابندیاں لگوا کر ان کے راستے میں روڑے اٹکائیں اور عزاداری مظلوم کربلا میں رخنہ اندازی پیدا کرنے کا سبب بنے۔